सबसे पहले घबराना नहीं। पाकिस्तान की पंजाब प्रोविंस, पंजाब जो है, उसमें असेंबली ने एक रेजोल्यूशन पास किया कि उन्होंने ये बोला कि सऊदी अरेबिया ने जो बैन लगाया है तबलीगी जमात पर, वो बिल्कुल गलत बैन है। तबलीगी जमात एक अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है, एपॉलिटिकल है और कभी टेररिज्म में कभी भी शामिल नहीं रही है, और उन्होंने तबलीगी जमात के साथ अपना समर्थन जाहिर किया। खैर ये पहली बार नहीं है कि कभी उन्होंने कभी पाकिस्तान ने ऐसे दूसरे कंट्री के इंटरनल पॉलिसी से रिएक्ट किया हो। इससे पहले फ्रांस पे भी किया था, और फ्रांस में एक आदमी का मर्डर हुआ था, उस पूरे किस्से में पाकिस्तान में कई लोग मारे गए, इनफैक्ट 8 पुलिस वाले भी मारे गए, और जो मारे गए और वो भी शहीद, और जिन्होंने मारा वो भी शहीद, उनके ऊपर से सारे केस वैसे हटा लिए गए। खैर इनफैक्ट ऐसा होता रहता पाकिस्तान में, इस्लाम के नाम पे गुंडागर्दी। ये सऊदी अरेबिया भी ये बात भूल गए ये लोग कि सऊदी अरेबिया भी तो एक मुस्लिम कंट्री है, उसे पता है ना कि कैसे इस्लाम चलता है और क्या इस्लाम है और क्या इस्लामिक है। उस आपसे बड़ा मुस्लिम कंट्री है, हर साल हज करवाता है, और इस्लाम के 2 सबसे पवित्र साइट उसके पास है। आपके पास क्या है? वहां लोग इस्लाम को समझने वाले होंगे, उनकी इंटरनल सिक्योरिटी, उनके सिक्योरिटी वाले भी समझते होंगे कि ये क्या समझाता है और क्या नहीं बताता है, तो आपने उसके ऊपर उंगली उठा दी। सीधे सीधे सऊदी अरेबिया से पंगा लेके जाएंगे कहां? को कर्जा लेने वहीं जाना पड़ेगा आपको। वो डेफर्ड पेमेंट पे ऑयल आप ही को दे रहा है, एक बार रोक देगा ना तो आप ये रेजोल्यूशन, उल्टा रेजोल्यूशन पास करोगे। खैर एनीवे, आपको क्या पता आप क्या कर रहे हैं। ये रेजोल्यूशन जो आया था, इसमें बोला गया कि ये तबलीगी जमात एपॉलिटिकल है। खैर आपको अपनी हिस्ट्री शायद भूल गए। जनवरी 2016 पाकिस्तान के पंजाब प्रांत यानी कि आप ही के स्टेट ने बैन लगा दिया था तबलीगी जमात पे, पार्शियल बैन। और बैन में यह लगाया था कि ये कभी यूनिवर्सिटीज में घुस करके स्टे नहीं करेंगे, वहां प्रचार नहीं कर सकते, वहां पे नहीं सिखा सकते। एक बड़ी इंटरेस्टिंग मूव हुई है, और वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान की एक सूबाई असेंबली है पंजाब की, उन्होंने ये किया है कि उन्होंने जो सऊदी अरब ने थोड़े दिन पहले तबलीगी जमात को बैन किया था और कहा था कि ये हमारे मुआशरे के लिए खतरा है, ये वो स्टार्ट है। ये जब लोग दहशतगर्द बनते हैं या जो एक्सट्रीमिस्ट होते हैं, तो ये एक वो बुनियादी प्लेस है जहां पे उनका माइंडसेट तैयार होता है, और फिर यहां से लोग जो है वो दहशतगर्दी की तरफ जाते हैं। दिस इज व्हाट द सऊदी मिनिस्ट्री ने ये बात की, और उन्होंने कहा कि हम इसको बैन करते हैं। बल्कि मैं देख रहा था भारत के अंदर भी जो VHF है, आई थिंक विश्व हिंदू परिषद जिसे बोलते हैं, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, जो मजहबी जमात है, उन्होंने भी कहा कि आप जो है वो इसको बैन करें, तबलीगी जमात को भारत के अंदर। अच्छा, अब हुआ पंजाब, पाकिस्तान में क्या हुआ है? पाकिस्तान ने जारी बात है कोई ना कोई इस तरह का काम करना होता है जैसे जारी बात है हम थोड़े अनोखे लगना चाहते हैं, अलग लगना चाहते हैं, और वो क्या किया है कि पंजाब असेंबली, जो कि हमारे सूबा पंजाब की 11 करोड़ लोगों की असेंबली है, उस असेंबली ने एक रेजोल्यूशन पास किया तबलीगी जमात के हक में। अच्छा, अब ये क्या है? अब ये एक ऑब्वियसली इन अ वे आप पैगाम दे रहे हैं और बता रहे हैं सऊदी अरब को कि भाई आप जो कर रहे हैं हम उसके खिलाफ हैं। ये चीज जो है, इसने अब एक परेशानी जो है वो एक डिवीजन पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ये क्रिएट करेगी। हो क्या रहा है अब एक पंजाब असेंबली कहती है कि जी सऊदी अरब को क्या पता हो कि तबलीगी जमात क्या चीज है। तबलीगी जमात तो बड़ी मजे की चीज है, ये तो अमन फैलाती है, ये तो मोहब्बत, दीन, ये लोगों को कनेक्ट करती है। पूरी दुनिया से जो लोग हैं वो तबलीगी जमात में आते हैं, और वो आके तो है वो पाकिस्तान में जो इसका इज्तिमा होता है इसमें हिस्सा लेते हैं। 72 ममालिक से लोग आते हैं, और वो आके इनका जो एनुअल एक कांग्रीगेशन होता है लाहौर में, उसमें हिस्सा लेते हैं। और ये तो बड़ी पुरअमन जमात है, ए पॉलिटिकल है, सबसे बड़ी वो बात करता है कि ये तो सियासत करते ही नहीं है। सो ये जो चीज है ये ऑब्वियसली एक सऊदीज को क्वेश्चन मार्क लगाया। और पंजाब असेंबली के जो स्पीकर है चौधरी परवेज लाई साहब,
انہوں نے جناب یہ کہا ہے کہ یہ تو میری وہ مذہبی وہ جو اسلامی ممالک کے سفیروں سے ملاقاتیں ہوئی ہیں اور ان کو ہم نے بتایا ہے کہ بھائی یہ جو چیز آپ کر رہے ہیں یہ غلط کر رہے ہیں اور اس کو ذرا سوچیں اس کے بارے میں. اب یہ کیا چیز ہے کہ یہ بیسیکلی سعودی عرب کو سینسٹائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور یہ بھول گئے ہیں کہ سعودی عرب کس ڈائریکشن میں جا رہا ہے, یا پرنس جو کراؤن پرنس محمد بن سلمان جو ہیں ان کی کیا لائن لینتھ ہے. ان کو اس کا کچھ پتا نہیں ہے کہ ایم بی ایس کیا سوچ رہے ہیں, ان کا کیا مائنڈ سیٹ ہے, وہ ویژن 2030 کی کیا بات کر رہے ہیں, وہ خواتین کو ذاتی کے والے سے کیا بات کر رہے ہیں. مسلم امہ میں ایک بیسیکلی ہلچل مچی ہے اس چیز کو سمجھنے کے لیے کہ ایم بی ایس کیا چاہتے ہیں. اب ایم بی ایس میں نے پہلے بھی عرض ایک دو دفعہ کیا تھا آپ لوگوں سے, ایم بی ایس بیسیکلی لیجیٹیمیسی چاہتے ہیں کیونکہ وہ آؤٹ آف دا ٹرن از گوئنگ ٹو بی دا کنگ. سو وہ کیا کرنے لگے ہیں, وہ سب کچھ وہ کریں گے جو سمجھتے ہیں مغرب کو خوش کرے گا, کیونکہ وہ انہوں نے مغرب سے بھی لیجیٹیمیسی لینی ہے نا. جتنے بھی اتھارٹیرین رجیمز ہیں جو اپنی پبلک سے الیکٹ ہو کے نہیں آتے یا پبلک کا جو ہے وہ ریپرزنٹیشن نہیں رکھتے, ان کو کوئی نہ کوئی ان کا سورس ہوتا ہے لیجیٹیمیسی کا کہ ہاں ہمیں کون سپورٹ کر رہا ہے, ہمیں ہماری عوام بھی سپورٹ کر رہی ہے لیکن ہمیں انٹرنیشنل کمیونٹی بھی سپورٹ کرے گی. اچھا اب اس میں آ کے جو ایم بی ایس ہیں وہ تو انٹرنیشنل کمیونٹی کو کھیل رہے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ وہ جو ریجنل ممالک ہیں ان کے اپنے بھائی بندو ہیں جو یو اے ای ہے, بحرین ہے, قطر ہے, وہ اتنے ماڈرنائز اور لبرل اور سیکولر ہوتے جا رہے ہیں کہ وہ تو اسرائیل کو بھی ریکگنائز کر لیا, ڈپلومیٹک تعلقات بنا لیے ہیں, وہ تو مسلم دنیا سے پنگا لینے کے لیے تیار ہے اپنی لبرل ویسٹرن اورینٹڈ کریڈینشلز کو ڈیولپ کرنے میں. تو یہ کہاں سے بیچ میں آ گئے. سو اب ان چیزوں کو کوئی بھی نہیں جانتا یہاں پہ کہ بھائی وہاں پہ بیسیکلی جنگ کس چیز کی ہے. سو ایم بی ایس جو ہیں وہ تبلیغی جماعت کے خلاف ہیں فار سو مینی ریزنس, کیونکہ وہ شکل بدلنا چاہتے ہیں نا. وہ کہتے ہیں یار تبلیغ وغیرہ بند کریں, یہ سارے مسلمان ہیں, یہ لوگ باہر سے آتے ہیں, آ کے یہاں پہ مکس ہوتے ہیں, ہمارے لوگوں سے ملتے ہیں, ان کو کیا کیا باتیں سناتے ہیں, تو ہم یہ الاؤ نہیں کریں گے. پاکستان میں یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہم نے ان کے حق میں تبلیغی جماعت کے, اب آگے پاکستان کا کیا مسئلہ ہے, یہ جتنے پاکستان خاص کر پنجاب اسمبلی جو ہے, پنجاب اسمبلی کیا کرتی ہے, اس میں زیادہ تر یہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ سارے خوف زدہ ہیں مذہبی ووٹر سے, ان سب کو مذہبی ووٹر چاہیے. تو یہ کیا کرتے ہیں کہ یہ بیسیکلی جو پالیٹکس کر رہے ہیں یہ صرف مذہبی ووٹ کے لیے کر رہے ہیں, اور تاکہ ہر وہ کام کرو جس سے مذہبی ووٹر خوش ہو. کیونکہ اصل خوف کیا ہے, کیونکہ میں ان کے جو بہت ساری, میں نام نہیں لینا چاہتا, اچھے دوستیاں بھی ہیں, تعلق بھی ہے, جو میں ملا ہوں ان لوگوں سے مذہبی مین اسٹریم اسلامک مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹی سے, وہ کہتے ہیں کہ ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم جب حلقے میں جاتے ہیں تو ٹی ایل پی تو وہاں جنت بیچ رہی ہوتی ہے, تو ہمیں بھی تو لوگوں کو یہ بتانا ہے نا کہ بھائی ہم بھی مسلمان ہیں, حالانکہ مسلمان تو بیچارے سارے ہیں, لیکن روزانہ ثابت کرنا پڑتا ہے کہ ہم نہیں اچھے مسلمان ہیں, روزانہ ثابت کرنا پڑتا ہے, روزانہ اپنا درس دینا پڑتا ہے, روزانہ اپنا لیٹر لینا پڑتا ہے کہ نہیں اسی بھی مسلمان ہیں, اگلے کو بتانا پڑتا ہے, اونچی بولنا پڑتا ہے, اونچی لکھنا پڑتا ہے, بولنا پڑتا ہے, کنونس کرنا پڑتا ہے, اپنی کریڈینشلز ہر روز اسٹیبلش کرنی پڑتی ہیں. ٹھیک ہے نا جی. یہ جو چیز ہے آبویسلی یہ ایک بڑی جسے کہہ لیں گے آپ پریشان کن ہے, جس کو میرا خیال ہے کہ کے سارے لوگ جو ہیں وہ ایک جسے آپ کہہ رہے ہیں نا کہ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ بھائی یہ کیا فارمولا ہے, یہ ہو کیا رہا ہے, کہ پاکستان کی جو پنجاب اسمبلی ہے why will they think کہ we have to get into this. So I think this is something which is very important in a way کہ پاکستان کی جو اسلامک پارٹیز ہیں اس میں جو چیز ہمیں نوٹ کرنی ہے یا جو چیز ہمیں اسٹیبلش کرنی ہے وہ یہ ہے کہ کیا ہم واقعی ایک اس طرح کا پولیٹیکل گروپ اسٹیبلش کرنا چاہتے ہیں یا ایک اس طرح کا پولیٹیکل نیریٹو دینا چاہتے ہیں جس سے ہمیں یہ پتا چلے گا کہ پاکستان ہر بندہ جو ہے وہ مین اسٹریم اسلامک پارٹی کا
वो अपनी रोजाना कोई क्रेडेंशियल्स देगा। थैंक यू दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखने के लिए। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा एंड आपने लाइक बटन भी प्रेस कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो जरूर से कर ले। अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो ऐसे ही इंडिया पाकिस्तान रिलेटेड न्यूज़ देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। हमारा मोटिव है कि आपको सही और लेटेस्ट जानकारी दी जाए। तो मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।